बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला जिसे चाहे हदायत दे, जिसे चाहे इज्जत दे और जिसको चाहे जलील करे। मैं हरम से बाहर निकला तो मुझे एक नौजवान लड़की मिली जिसकी तबीयत इंतहाई खराब थी। उसने मुझे इंग्लिश में कहा, भाई अगर आप मुझे होटल तक छोड़ दें तो आपकी मेहरबानी होगी। चनाचे मैं उस लड़की को होटल तक छोड़ने के लिए आया तो बातों ही बातों में मैंने उसे बताया मैं पाकिस्तानी हूँ। उसने जैसे ही ये अल्फाज सुने तो मेरे हाथों को चूमने लगी। उसकी आंखों से बेइख्तियार आंसू जारी हो गए। वो कहने लगी, आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि मैं पाकिस्तानियों से किस कदर प्यार करती हूँ। मैंने उससे पूछा कि पाकिस्तानियों से मोहब्बत के पीछे क्या राज है। वो बताने लगी कि उसका ताल्लुक अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क से है। एक वक्त था वो अल्लाह तबारक व तआला की हदूद को क्रॉस करती। उसने हर वो बुराई की जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। वो उस माशरे में पैदा हुई जिसमें गलाजत के सिवा कुछ नहीं, जहाँ बहन भाई के रिश्ते की कोई तमीज नहीं, जहाँ बीवी शौहर की बजाय कुत्ते को पालना पसंद करती है, जहाँ बीवी जहाँ चाहे रात गुजार कर आए उसे पूछने का हक किसी को भी नहीं, जहाँ हुस्न और शबाब के बाद लोगों को फेंक दिया जाता है, जहाँ वालिदैन को बोझ समझा जाता है। मैंने उससे पूछा, फिर तुम्हारे साथ अल्लाह तबारक व तआला का क्या करिश्मा हुआ जिसने तुम्हारे दिल की दुनिया बदल दी, जिसने तुम्हें हक की पहचान करवाई। वो लड़की रोते हुए कहने लगी, मैं न्यूयॉर्क की सबसे हसीन और फहाशा औरत थी। मैं न्यूयॉर्क की बड़ी बड़ी पार्टियों की जीनत बनती। मेरी जवानी अरूज पर थी। लोग मुझे अपना दोस्त बनाने के लिए तरसते। मैं अल्लाह तबारक व तआला की इस कदर नाफरमान थी। मैं हर रात किसी न किसी मर्द के साथ सोती। मैं अल्लाह तबारक व तआला के असूलों को तोड़कर बहुत आगे निकल जाती। मेरी इन्हीं बुराइयों की वजह से मुझे मुंह का कैंसर हो गया। जब मैं 22 साल की हुई मेरा मर्ज नाकाबिले इलाज हो गया। फिर मेरी हुकूमत ने मुझे एक फलाही अदारे के हवाले कर दिया। मैं जिंदगी से नफरत करके मौत का इंतजार करने लगी। मैं हर वक्त मौत की तस्वीर को अपनी आंखों में सजा कर रखती। मैं शदीद तकलीफ की वजह से तड़पती तो मुझे अद्वियात देकर बेहोश कर दिया जाता। डॉक्टरों के मुताबिक मेरा इलाज नामुमकिन था। मैं ठीक होने के बारे में तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। ये फलाही अदारा मुझ पर मजीद रकम खर्च करके अपने फंड को खत्म नहीं करना चाहता था। मेरे तमाम दोस्त रिश्तेदार, वो लोग जो मेरी खूबसूरती के गुण गाते, वो सब छोड़ गए। मैंने कई अमीर लोगों से मदद की अपील की मगर सबने मेरी मदद करने से इनकार कर दिया। मेरी तमाम दोस्तों को यकीन हो चुका था मैं जिंदगी के आखिरी किनारे पर पहुंच चुकी हूँ। चनाचे सब लोग मुझे बुरा ख्वाब समझकर भूलने वाले थे। मैं कई बार अपने चाहने वाले दोस्तों को फोन पर मिलने का कहा मगर कोई भी मुझसे मुलाकात के लिए ना आया। हर किसी ने मुझसे इस तरह मुंह मोड़ा जिस तरह मेरा किसी के साथ कोई नाता न था। मुझे सबसे ज्यादा अजियत उस वक्त पहुंची जब मेरी हुस्न की दाद देने वालों ने मुझे तन्हाई के गड्ढे में कचरा ख्याल करते हुए फेंक दिया। मैं सारा दिन ऊपर छत पर लगी लाइट को देखती रहती। इसी दौरान आसमां वाले ने मेरे लिए एक पाकिस्तानी को फरिश्ता बना कर भेजा। उसने लंबी आ भरी, फिर वो कहने लगी, वाकई वो एक फरिश्ता था। वो नौजवान उस अस्पताल में सफाई करने वाले के तौर पर अपनी खिदमात सर अंजाम देता। पूरे अदारे में वो वाहिद मुसलमान और वाहिद इंसान था जिसका रवैया तमाम मरीजों से इंतहाई अच्छा और खूबसूरत था। उसके चेहरे पर हल्की सी दाढ़ी उसके चेहरे को 4 चांद लगा देती। मैंने ज़ाहरी हुस्न सिर्फ उसके चेहरे पर देखा। पूरे अदारे में सबसे ज्यादा नौजवान लड़की मैं थी। उसका रवैया मेरे साथ इंतहाई नरम था। वो दिन में कई बार मेरी खैरियत पूछने आता। न जाने उसके दिल में मेरे लिए क्या था। हर मरीज उसके हुस्न इखलाक को देखकर इंतहाई मुतासर था। दोस्तों, वो किसी को अंकल, किसी को माँ तो किसी को बहन कहकर पुकारता। उसकी जुबान में इस कदर तासीर थी कि जिसको लफ्जों में बयान करना मुश्किल है। अदारे के तमाम लोग उस नौजवान से इंतहाई मोहब्बत करते। वो लड़की बताने लगी, मैंने एक दिन उस पाकिस्तानी से उसके हुस्न इखलाक की वजह पूछी तो उसने बताया इसकी वजह हमारा मजहब इस्लाम है, क्योंकि हमारे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था
دنیا کے لیے بہترین انسان وہ ہے جو اخلاق کے لحاظ سے اچھا ہے۔ وہ نوجوان میری بیماری کے متعلق پوچھنے لگا تو میں نے اپنی زندگی کا ہر لمحہ اس کے ساتھ شیئر کیا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ وہ کہنے لگا، میری بہن، تمہیں کچھ نہیں ہوگا، موت کا وقت مقرر ہے۔ کوئی بھی انسان نہ تو آپ کی زندگی میں اضافہ کر سکتا ہے اور نہ ہی کوئی کمی کر سکتا ہے، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے کوئی بھی چیز ناممکن نہیں ہے۔ میں نے اس کی زبان سے یہ الفاظ سنے تو میری روح تک کانپ اٹھی۔ اس کے الفاظ میرے لیے ایسے تھے جیسے صحرا میں پیاس سے تڑپنے والے انسان کے لیے پانی ہو۔ موت کا آخری لمحہ اور خدا کی طرف سے بارش برسنی شروع ہو جائے، یہاں تک کہ وہ انسان سیراب ہو جائے۔ مجھے اس دن ایسا محسوس ہوا جیسے میں ابھی جی سکتی ہوں۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو بیماری چند لمحوں میں ختم ہو سکتی ہے۔ میرے اندر اتنی طاقت پیدا ہو گئی، میں سوچنے لگی مجھے موت کا انتظار نہیں بلکہ موت کو ہرانے کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ مگر میں جب میڈیکل رپورٹ کو دیکھتی جس میں میری موت کا مہینہ مقرر تھا تو میں پھر مایوس ہو جاتی۔ وہ لڑکی بتانے لگی، اس پاکستانی نوجوان نے مجھے اسلام کے بارے میں بتانا شروع کر دیا۔ وہ میرے کانوں میں انگلش میں ٹرانسلیٹ کیے ہوئے قرآن کو لگا دیتا، جس کو سن کر مجھے ایسا سکون ملتا کہ میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے۔ اس نوجوان نے مجھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بہت سی باتیں بتائیں۔ وہ نوجوان بتانے لگا، تم روزانہ سورہ رحمان کی تلاوت سنا کرو، اس سے نہ صرف تمہیں دل کا چین ملے گا بلکہ تمہارے دل کی دنیا بھی تبدیل ہو جائے گی۔ مجھے اس نوجوان کی باتیں مذاق لگی کہ دنیا کے مشہور ڈاکٹروں نے مجھے لا علاج قرار دے دیا، جبکہ اس کتاب سے مجھے کون سا فائدہ ہوگا۔ میں جب بھی تکلیف میں مبتلا ہوتی تو میں سورہ رحمان کو سننا شروع کر دیتی، جس کی وجہ سے میری طبیعت ٹھیک ہو جاتی۔ وہ نوجوان روزانہ مجھے قرآن کی تفسیر اور حدیث کے ساتھ پڑھاتا۔ چند ہفتوں کے بعد میری حالت بہتر ہونے لگی۔ مجھے قرآن کی کافی صورتیں یاد ہو چکی تھی۔ وہ نوجوان اس ہسپتال میں 3 مہینے رہا۔ میں قرآن کو اچھی طرح جان چکی تھی۔ وہ نوجوان 3 مہینوں کے بعد مجھے ہسپتال میں نظر نہ آیا۔ میں نے جب ہسپتال کے عملے سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ اس نام کا آدمی تو ہسپتال میں کبھی نہیں آیا اور نہ ہی کبھی اس ہسپتال میں دیکھا ہے۔ میں حیران و پریشان تھی۔ وہ روزانہ اس جگہ صفائی کا کام سر انجام دیتا۔ ہسپتال والے کہنے لگے تمہارے دماغ پر کینسر کا اثر ہو چکا ہے۔ کچھ دنوں کے بعد ہسپتال کے تمام ڈاکٹر بھاگ کر میرے پاس آئے، مجھے بتانے لگے تمہارے ساتھ یہ قدرت کا کرشمہ ہوا ہے، تمہاری رپورٹ ٹھیک آ چکی ہے، تمہارے وجود میں کینسر کا نام بھی باقی نہیں۔ یہ سننا تھا تو میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ مجھے وہ نوجوان اور اس کی باتیں یاد آنے لگی۔ میں نے فوراً قرآن کی تلاوت شروع کر دی۔ اگلے ہی دن میں نے مسجد میں جا کر کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئی۔ مگر میں آج بھی حیران ہوں وہ نوجوان کون تھا؟ شاید میرے لیے آسمان سے اتارا ہوا فرشتہ۔ اس پاکستانی نوجوان نے میری زندگی کو تبدیل کر دیا۔ اس کے بعد اس انگریز لڑکی نے بتایا کہ میرا نام فاطمہ ہے۔ دوستو، پھر فاطمہ نے مجھے کھانا کھلایا، اپنے پرس سے نکال کر $500 دینا چاہے تو میں نے انکار کر دیا۔ میں نے کہا یہ پیسے دے کر مجھے شرمندہ مت کریں۔ اس کے بعد میں دوبارہ خانہ کعبہ میں آ کر سوچنے لگا اس عورت کا خدا پر کس قدر پختہ ایمان ہے۔ وہ آج تک پاکستانی کی احسان مند ہے، مگر کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو دنیا کے کسی بھی کونے میں چلے جائیں وہ اپنے ملک کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں۔ ہم روزانہ قرآن مجید پڑھتے ہیں مگر ہمارے دل ایمان سے خالی ہیں، ہمارے دلوں کے اندر ایمان کی روشنی نہیں جاتی۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دین اسلام پر عمل کرنے اور اسے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ لوگ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیجیے۔